भारत जंग के मैदान में नाकाम, झूठा दावा करने लगा। भारतीय एयर चीफ जंग में शिकस्त के बाद बौखलाहट का शिकार। पाकिस्तान के 5 लड़ाका तैयारों समेत 6 तैयारे तबाह करने का झूठा दावा कर दिया। भारतीय एयर चीफ मार्शल AP सिंह ने कहा, भारतीय फजाइया ने पाकिस्तान के एयर फील्ड्स को निशाना बनाकर वहां खड़े तैयारों को तबाह किया। कौन से तैयारे थे, कहां खड़े थे? भारतीय एयर चीफ ने 3 माह बाद झूठे दावे करके मजीद सवालात को जन्म दे दिया। पाकिस्तान का भारत को तैयारों के जखीरे की आजादाना तस्दीक करवाने का चैलेंज। वजीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने भारतीय एयर चीफ का दावा मुस्तरद कर दिया। कहा, किसी एक भी पाकिस्तानी तैयारी को भारत ने न मार गिराया है और न ही तबाह किया है। सरबराह भारतीय एयरफोर्स के ताखीरी दावे गैर माकूल हैं। 3 माह तक इस नौइयत का कोई दावा नहीं किया गया। जंगें झूठ से नहीं बल्कि अखलाकी बरतरी, कौमी अज़्म, पेशा वराना महारत से जीती जाती हैं। इस किस्म के मज़ाहिया बयानिए अंदरूनी सियासी फायदे के लिए घड़े जाते हैं। ट्रंप के इख्तिदार का दूसरा दौर मोदी को भारी पड़ने लगा। ट्रंप ने पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान को भारत के बराबर खड़ा कर दिया। भारत को बैनुल-अक़वामी दबाव और जारती तनाज़ात का सामना। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी ये तस्लीम करने पर मजबूर हो गए कि अमेरिका के साथ जारती तनाज़ा इनके लिए सियासी नुकसान का बाइस बन सकता है। अमेरिकन सदर ने भारत पर 50% टैरिफ आयद करके मोदी की मुश्किलात मजीद बढ़ाई। मोदी सरकार को चीन, रूस और ब्राज़ील के साथ ताल्लुकात मजबूत करने में भी नाकामी। सरहदी झड़पों और अमरीकी इजाफी टैक्स की वजह से भारत की खारजा पॉलिसी में बड़ी तब्दीलियां मुतवक्के। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला दिए। पाक अफगान सरहद पर दिलेरेना कार्रवाइयां। भारतीय सहूलतकारों की शरपस्ती की साजिश बेनकाब। पाक फौज और सिक्योरिटी फोर्सेस का 8 और 9 अगस्त की शब संबाजा में क्लियरेंस ऑपरेशन। मजीद 14 खवारिज हलाक। 2 रोजा इंसदादी दहशतगर्दी ऑपरेशन में हलाक खवारिज की तादाद बढ़कर 47 हो गई। असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश। जान की बाजी लगाकर दुश्मनों के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाने वाली बहादुर टीम को सलाम पेश। सियासी रहनुमाओं का कहना था कि पूरी कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में बहादुर फोर्सेस के साथ मुत्तहिद है और मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़्म है। कौम को मैं समझता हूँ कि एक लाहासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है जिसमें कुछ हासिल नहीं होना है। माँ सवाए पुश्त खून के, माँ सवाए मासूमों के खून के और माँ सवाए दहशत के, माँ सवाए बंदूक के, बलोच को बहैसियत बलोच कौम कुछ हासिल नहीं होने वाला। बलूचिस्तान को एक लाहासिल जंग की तरफ धकेला जा रहा है। सूबे के लोगों को पाकिस्तान से दूर करने की मुनज़्ज़म साजिश हो रही है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, अफवाज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान का तकब्बुर खाक में मिलाया। दुश्मन की साजिशों को नाकाम बनाएंगे। अमन के लिए किसी से भी मुज़ाकरात का हामी हूँ। जो रियासत के खिलाफ बंदूक उठाएगा उससे मुज़ाकरात नहीं हो सकते। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान में तैनात सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालकी की मुलाकात में खत्ते की हालिया पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल। सऊदी सफ़ीर ने सरमायाकारी फोरम में शिरकत का दावतनामा पेश किया। शहबाज शरीफ ने दावत कबूल कर ली। वज़ीर आज़म का खादिम हरमैन शरीफैन और वली अहद के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। अमेरिकी सदर का फिर पाक भारत जंग रुकवाने का जिक्र। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि दोनों एटमी मुल्कों में जंग मैंने रुकवाई, दोनों की लड़ाई नहीं, तिजारत करो का मशवरा दिया। अज़रबैजान और आर्मीनिया में जंग बंदी का क्रेडिट भी ले लिया। दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदे पर दस्तखत। अमेरिकी सदर ने कहा कि अज़रबैजान और आर्मीनिया तिजारत और मईशत को तरजीह देंगे। तवानाई, तिजारत और टेक्नोलॉजी में 2 तरफा मुआहदा होगा। मैं जंगे नहीं चाहता, अमन और तिजारत चाहता हूँ। वज़ीर आज़म की ट्रंप की आलमी अमन के फ़रोग़ में किरदार की तारीफ। अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान तारीख़ी अमन मुआहदे का भरपूर खैर मकदम। शहबाज शरीफ का खत्ते में देरीना तनाज़ात के खात्मे, इस्तेहकाम, तरक्की और ताउन के नए दौर के आगाज़ पर जोर। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने एक्स पर पैगाम में कहा, पाक भारत जंग बंदी भी सदर ट्रंप की कोशिशों से मुमकिन हुई।
ٹرمپ کی کوششیں تاریخی اور انسانیت کی خدمت کے مترادف ہیں۔ امید ہے صدر ٹرمپ فلسطین میں بھی تاریخی کردار ادا کریں گے۔ غزہ میں معصوم فلسطینی صدر ٹرمپ کی مداخلت کے منتظر ہیں۔ پیپلز پارٹی نے وفاق سے قانون سازی پر اعتماد میں نہ لینے کا شکوہ کر دیا۔ وزیر اعظم نے وزیر قانون کو پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم بلاول بھٹو کی ملاقات میں آئندہ ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کے بارے میں بھی گفتگو ہوئی۔ کراچی کے علاقے ماڑی پور میں ڈکیتی مزاحمت پر زخمی شخص دوران علاج چل بسا۔ مقتول جمیل بنگش 5 بچوں کا باپ تھا۔ ڈاکو نے جمیل پر فائرنگ کر دی تھی۔ گلستان جوہر چمن اقبال کالونی میں فائرنگ، بچی سمیت 5 افراد زخمی۔ فائرنگ کا واقعہ جھگڑے کے دوران پیش آیا۔ دور کے علاقے غازی آباد نے بزرگ خاتون سے ڈکیتی، کانوں سے سونے کی بالیاں نوچ لی۔ فوٹیج جی ٹی وی نیوز نے حاصل کر لی۔ ملزم واردات کے بعد فرار، خاتون کے بیٹے کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ سکھر میں نہر کنارے خاتون پر مگرمچھ کا حملہ۔ مگرمچھ خاتون کو اپنے جبڑے میں دبا کر پانی میں گھسیٹ کر لے گیا۔ شوہر نے بیوی کو مگرمچھ کے جبڑے سے نکال لیا۔ خاتون نہر کنارے کپڑے دھو رہی تھی۔ اسلام آباد اور لاہور کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، جلد تھلیک ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی آج ملک کے مختلف شہروں میں تیز ہوائوں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ سوات، دیر، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، مالاکنڈ، کوہاٹ میں بادل برسیں گے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور حبس رہنے کا امکان۔ پاکستان سپر لیگ دنیا کی دوسری سب سے دلچسپ فرنچائز لیگ قرار۔ پی ایس ایل نے انٹرٹینمنٹ انڈیکس میں انٹرنیشنل لیگ T20، دی 100 اور بگ بیش جیسی بڑی لیگز کو چھوڑ دیا پیچھے۔ سب سے زیادہ دلچسپ لیگ میں IPL بدستور پہلے نمبر پر۔ پاکستانی کرکٹ بورڈ کے چیف کیوریٹر مستعفی۔ آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے چیف کیوریٹر ٹونی ہیمنگ نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا۔ پی سی بی نے 15 جولائی 2024 کو ٹونی ہیمنگ کو 2 سالہ معاہدے کے تحت نیا ہیڈ کیوریٹر مقرر کیا تھا۔ پاک بھارت جنگ میں ہم نے دنیا کو بتا دیا کہ پاکستان کسی سے کم نہیں۔ افواج پاکستان نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا اور تاریخ رقم کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کہا، بھارت کو پتہ لگنا چاہیے تھا کہ جیت کا جشن کیسا ہوتا ہے۔ معرکہ حق میں جیت کے بعد اگلا معرکہ معیشت ہے۔ کراچی میں جشن آزادی معرکہ حق کی رنگا رنگ تقریب۔ سیاست میں ایک دوسرے کے مخالف، کرکٹ کے میدان میں متحد۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، شرجیل میمن، اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی سمیت وزراء نے بولنگ اور بیٹنگ کے جوہر دکھائے۔ نمائشی کرکٹ میچ میں وزیر اعلیٰ سندھ کی قلندر 11 کو شکست۔ سردار محمد بخش کی سنچری کے باعث بھٹائی 11 کو 10 وکٹوں سے کامیابی ملی۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں معرکہ حق اور جشن آزادی کی مناسبت سے مشاعرہ۔ نامور شعراء کا وطن سے محبت اور عقیدت کا اظہار، مزاح، حب الوطنی اور سماجی مسائل پر مبنی مشاعرے نے دل چھو لیے۔ صوبائی وزیر سعید غنی نے کہا، سندھ بھر میں سینکڑوں کی تعداد میں چھوٹے بڑے پروگرامز جاری ہیں۔ جشن آزادی اور معرکہ حق کا جشن جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ اور وطن سے محبت کی لازوال داستانیں زندہ، ہر دل میں جذبہ حب الوطنی کی روشنی جگمگا اٹھی۔ ملک بھر میں جشن آزادی کی شاندار تیاریاں، گلی کوچوں سے لے کر بڑے شہروں تک ہر طرف قومی پرچم لہرانے اور جذبہ حب الوطنی کے رنگ بکھیرنے کا سماں۔ ملی نغموں کی گونج سے دل دھڑک اٹھے۔ شہریوں نے وطن کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے عہد و پیمان کا اعادہ کیا۔